बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लहु की तालीफ़ शुदा किताब है। ये किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लानतु दाइमा अला आदाहिम अजमईन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। नाज़रीन मोहतरम, जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा और आले मोहम्मद का जो कुरान में मकाम है, जो आयात उनकी शान में नाजिल हुई, जो अहले सुन्नत उलमा ने उसका तज़किरा किया, वो आपकी खिदमत में सिलसिलावार हलक़ात में पेश किया जा रहा है। जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की विलादत की मुनासबत से। इसी तरह एक और आयत सूरह बकरा में 285 नंबर आयत, आमन रसूलो बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मोमिनून, कि अल्लाह सुब्हानहु तआला की तरफ से जो नाजिल हुआ, रसूल भी उस पर ईमान ले आए और मोमिनून भी ईमान ले आए। इस आयत के ज़िमन में शाफ़िई आलिम दीन अल-हमवीनी जो हैं, वो एक बात का तज़किरा करते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक राई यानी कुछ एक आबी सलमा जो आपके खादिम थे, उन्होंने रसूल खुदा से सुना, लैला उसरिया बिलस्समा क़ाल अली जलील जल्ल जलालहू, कि जब मुझे मेराज हुई जिस रात, उस रात अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने मुझसे फरमाया, सदक़त या मोहम्मद, आला मन खलफ़्ता फ़ी उम्मतिक, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फरमाया कि आपने अपनी उम्मत में किसको खलीफा छोड़ के आए हैं। आप मेराज की रात आप मेरे पास तशरीफ़ लाए, तो अल्लाह की तरफ से अपनी उम्मत में कौन सा खलीफा छोड़ के आए। कुल तो खैर रहा, तो रसूल खुदा फरमाते हैं कि ए परवरदिगार, मैंने उम्मत में जो सबसे बेहतरीन है उसे खलीफा बना के आया हूँ। काल अली इब्न अबी तालिब, कुल तो नाम या रब, अल्लाह ने कहा अली को बना के आए हो, तो मैंने कहा ए परवरदिगार, मैं अली को अपना खलीफा बना के आया हूँ। काला या मोहम्मद इन्नी इत्तलाअतु अलल अर्ज़ इत्तला, तो अल्लाह ने फरमाया ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ज़मीन में मुशाहिदा किया, फ़ख्तरतुका मिनहा, और उस ज़मीन में आपको इख्तियार किया, व शक़क़तु लका इस्मन मिन अस्माई, और आपका नाम अपने नामों से मैंने निकाला, फ़ला उज़कर फ़ी मौज़ि इल्ला ज़ुकिरता माई, जिस जगह मेरा ज़िक्र होगा उस जगह आपका ज़िक्र होगा। फ़अनल महमूद व अंत मोहम्मद, मैं महमूद हूँ, आप मोहम्मद हैं। सुम्मा इत्तलाअतु सानिया फ़ख्तरतु मिनहा अलियन, फिर मैंने दोबारा नज़र की तो इस कायनात में से अली को इख्तियार किया। व शक़क़तु लहू इस्मन मिन अस्माई, और अली के लिए भी मैंने अपने नामों में से एक नाम करार दिया। व अनल आला व हुवा अली, मैं आला हूँ, वो अली है। या मोहम्मद इन्नी खलक़तुका व खलक़तु अलियन व फ़ातिमा वल हसन वल हुसैन वल आइम्मा मिन वल्दिही मिन नूरी, ए रसूलुल्लाह, ए हबीब, मैंने आपको, अली को, फ़ातिमा, हसन हुसैन को अपने नूर से खल्क़ फरमाया। वारज़तु विलायतकुम अला अहले समावात व अला अहलिल अर्ज़, मैंने तुम्हारी विलायत को अहले आसमान और अहले ज़मीन पे पेश किया।
فمن قبلها کان عندی من المؤمنین، جس نے اس ولایت اہل بیت کو قبول کر لیا وہ مومنین میں سے ہے۔ ومن جحدها کان عندی من الکافرین، جس نے اہل بیت کی ولایت کا انکار کر دیا وہ کافرین میں سے ہے۔ یا محمد لو ان عبدا من عبیدی عبدنی حتی یتقطع اور یسیر کشن البالی، اگر کوئی میرا بندہ اتنی میری بندگی کرے کہ وہ ختم ہو جائے یا سوکھی سوکھی خشک ٹہنی کی طرح ہو جائے، ثم اتانی جاہدا لولایتکم، اس بندگی کے باوجود تمہاری ولایت کا منکر ہو، ما غفرت له حتی یقر بولایتکم، میں اسے ہرگز نہیں بخشوں گا یہاں تک کہ آپ کی ولایت کا وہ اقرار کرے۔ یا محمد اتحب ان تراہم، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا آپ ان سب کو دیکھنا چاہتے ہیں جن کو میں نے مولا بنایا، امام بنایا؟ قلت نعم، فقال علی التفت عن یمین العرش، جب میں نے کہا جی میں ان سب کو دیکھنا چاہتا ہوں تو اللہ نے فرمایا عرش کی دائیں طرف دیکھی۔ فالتفت فاذا بعلی و فاطمہ والحسن والحسین وعلی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسیٰ ابن جعفر علی ابن موسیٰ و محمد ابن علی و علی ابن محمد والحسن ابن علی والمہدی فی زحضاء من نور قیاما یصلون و فی وسطہم، یعنی مہدی کرنہ کوکب دری۔ رسول خدا فرماتے ہیں کہ جب میں نے نگاہ کی عرش کی دائیں طرف تو 12 امام نظر آئے، اور ان میں جناب فاطمہ بھی تھیں، ان میں جناب مہدی بھی تھے، سب نماز پڑھ رہے تھے عرش پہ عالم انوار میں، اور کوکب دری کی طرف مہدی لگ رہے تھے۔ قال یا محمد ہؤلاء الحجج وهو السائر من عطرتک، یہ ساری ہستیاں جو ہیں یہ حجتیں ہیں میری طرف سے، اور مہدی جو ہیں وہ آپ کی عطرت سے انتقام، یعنی آپ کی عطرت کا انتقام لینے والا ہے۔ وعزتی و جلال ان الحج الواجب علیائی، میری عزت و جلال کی قسم وہ حجت بھی ہے خدا کی طرف سے، اور یہ ایسی حجت ہے جو میرے دوستوں پہ واجب ہے۔ والمنتقم من اعدائی، اور یہ مہدی جو ہے علیہ السلام یہ میرے دشمنوں سے بدلہ لینے والے ہیں۔ اس روایت کو 100 منقبہ صفحہ 39 پہ ذکر کیا گیا، اور یعنی یہی وہ روایت ہے جو شافعی عالم دین محمد بن ابراہیم حموینی نے مختلف جو ہے نا وہ اسناد سے اس روایت کو اس آیت کے ضمن میں پیش کیے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے اہل بیت کا اور ان کی ولایت کا، جو ان کی ولایت ساتھ نہیں لے کے آئے گا اس کا کوئی عمل، کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی، کوئی عقیدہ قبول نہیں ہوگا۔ اور 100 منقبہ اگرچہ شیعہ عالم دین نے لکھی، لیکن اس کے اندر جو روایتیں ہیں وہ سب اہل سنت کتابوں سے، اہل سنت راویوں سے ہیں۔ تو اس طرح کی روایات جو ہیں یہ جس طرح اہل بیت کی شان بیان ہو رہی ہے ان میں، ان آیات کے ضمن میں جو روایت ذکر ہوئی، اسی طرح جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، اور اسی طرح کی روایت جو ہے اختب خوارزمی موفق بن احمد الحنفی اپنی کتاب المقتل، مکتب الخوارزمی، مقتل الحسین علیہ السلام الخوارزمی، جلد نمبر 1 صفحہ 95 پہ اسی طرح کی روایت وہ بھی ذکر کر رہے ہیں، اور جناب المدد کے صفحہ 486 پہ اسی طرح کی روایت جو ہے اس عالم اہل سنت عالم دین نے لکھی ہے۔ خدا ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔